अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मास्टर वर्ल्ड स्टार में आप लोगों का खैर मकदम है। आज हम लोग पढ़ेंगे उर्दू का प्रैक्टिस सेट में मसनवी। आज हम लोग मसनवी पढ़ने वाले हैं। ठीक है, मसनवी से हम लोग इम्पोर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे, प्रैक्टिस सेट करेंगे और इसको निचोड़ कर रख देंगे ताकि मसनवी से एक भी क्वेश्चन हमारा छूटने न पाए। तो चलिए शुरू करते हैं अपने पहले क्वेश्चन से। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, उर्दू की पहली मसनवी कौन सी है? तो उर्दू की पहली मसनवी जो है वो कदम राव पदम राव को मानी जाती है। उर्दू की पहली मसनवी कदम राव पदम राव को मानी जाती है। ठीक है, अगला है, फ़खरुद्दीन निज़ामी ने कौन सी मसनवी लिखी है? तो फ़खरुद्दीन निज़ामी ने जो लिखी है मसनवी वो वही है जो उर्दू की पहली मसनवी है, कदम राव पदम राव। कदम राव पदम राव किसने लिखा है? फ़खरुद्दीन निज़ामी ने। ठीक है, यहाँ भी कदम राव है, पदम राव, यहाँ भी कदम राव पदम राव। और फ़खरुद्दीन निज़ामी ने कदम राव पदम राव लिखा है जो कि उर्दू की पहली मसनवी है। ठीक है, उर्दू की पहली मसनवी मानी जाती है कदम राव पदम राव, जिसे फ़खरुद्दीन निज़ामी ने लिखा है। ठीक है, दो क्वेश्चन। अगला देखते हैं तीसरा, नुसरती ने कौन सी मसनवी लिखी है? तो नुसरती ने जो मसनवी लिखी है वो है अली नामा। अली नामा किसने लिखा है? तो नुसरती ने लिखा है अली नामा, नुसरती। तो ऑप्शन सी हमारा बिल्कुल सही होगा। अगला देखते हैं, उर्दू में रज़मिया शायरी, उर्दू में रज़मिया शायरी की मिसाल किस मसनवी में मिलती है? तो रज़मिया शायरी किस में मिलती है? अली नामा में। अली नामा किसने लिखा है? तो नुसरती ने लिखा है। ठीक है, अली नामा लिखा है नुसरती ने और अली अली नामा में मिलता है। उर्दू की शायरी में मसनवी रज़मिया शायरी मिलती है तो अली नामा मिलता है। अली नामा में रज़मिया शायरी मिलता है और अली नामा लिखा किसने है? तो नुसरती ने लिखा है। फ़खरुद्दीन निज़ामी ने लिखा है कदम राव पदम राव, और कदम राव पदम राव जो है वो उर्दू की पहली मसनवी मानी जाती है। ठीक है, इतना क्लियर हुआ। चलिए आगे चलते हैं। अगला देखते हैं, मसनवी यूसुफ ज़ुलेखा किसने लिखा है? तो मसनवी जो है यूसुफ ज़ुलेखा हाशमी बीजापुर ने लिखा है। ठीक है, यूसुफ ज़ुलेखा एक मसनवी है जिसे हाशमी बीजापुर ने लिखा है। ठीक है, अगला है, मसनवी बकट कहानी। मसनवी बकट कहानी किसने लिखा है? तो मसनवी है एक बकट कहानी और बकट कहानी को लिखा है अफजल पानीपती। ठीक है, तो ऑप्शन बी हमारा बिल्कुल सही होगा, बकट कहानी लिखा है अफजल पानीपती ने। अगला है, उर्दू मसनवी का इर्तक़ा नामी किताब किसने लिखा है? तो उर्दू मसनवी का एक किताब है जिसका नाम है उर्दू उर्दू मसनवी का इर्तक़ा, और इसे लिखा है अब्दुल कादिर सुरूर ने। ठीक है, अब्दुल कादिर सुरूर ने लिखा है, सॉरी अब्दुल कादिर सरदरी ने लिखा है, सुरूर नहीं है सरदरी, अब्दुल कादिर सरदरी ने लिखा है इन्हें। उर्दू मसनवी का इर्तक़ा अब्दुल कादिर सरदरी ने लिखा है। अगला देखते हैं, मसनवी तूती नामा किस शहर में लिखी गई है? तो जो तूती नामा लिखी गई है वो गोलकुंडा में लिखी गई थी। कहाँ पे? गोलकुंडा में। तूती नामा गोलकुंडा में लिखा गया था। अगला देखते हैं, किस मसनवी में मुरस्सा अंदाज पाया जाता है? किस मसनवी में पाया जाता है मुरस्सा अंदाज? ये पाया जाता है सहरुल बयान में। ठीक है, मसनवी मन लगन, एक मसनवी है जिसका नाम है मसनवी मन लगन, इसे लिखा है काजी महमूद बहरी ने। ठीक है, काजी महमूद बहरी ने लिखा है मसनवी मन लगन। मन लगन किसने लिखा है? काजी महमूद बहरी ने। अगला है, मसनवी कदम राव पदम राव किसने लिखा है? कदम राव पदम राव, तो कदम राव पदम राव लिखा है बहमनी ओहद में लिखी गई है। ठीक है, कदम राव पदम राव किस ओहद में लिखी गई है? तो बहमनी ओहद में लिखी गई है। हमने कदम राव पदम राव को पहले में हम देख चुके हैं। पहला क्वेश्चन हमारा यही था, कदम राव पदम राव जो है वो किसने लिखा है। ठीक है, यहाँ पे हमारा पहला था कदम राव पदम राव, किसने लिखा है? फ़खरुद्दीन निज़ामी ने। ठीक है, कदम राव पदम राव, और किसके ओहद में लिखा गया था? तो बहमनी में। तो कदम राव पदम राव फ़खरुद्दीन निज़ामी ने लिखा था, निज़ामी ने लिखा था, और किस ओहद में लिखा गया था? तो बहमनी ओहद में लिखा गया था। कंफर्म हुआ इतना? अगला देखते हैं, इनमें कौन मसनवी रज़मिया नहीं है? तो कौन सा मसनवी जो है वो रज़मिया नहीं है? तो अली नामा रज़मिया है, इब्राहिम नामा ये भी रज़मिया है, तारिक सिकंदरी ये नहीं है। ठीक है, और फ़तेह नामा ये भी है। तो ऑप्शन जो है सी हमारा बिल्कुल सही होगा, तारिक सिकंदरी। अगला देखते हैं,
مثنوی کی فنی خصوصیت کیا ہے؟ مثنوی کی فنی خصوصیت کیا ہے؟ تو مثنوی کی جو فنی خصوصیت ہوتی ہے وہ ہر شعر کے مصرعے کا ہم قافیہ ہونا ہوتا ہے۔ اس کے ہر شعر کے جو مصرعے ہوتے ہیں اس میں ہم قافیہ ہونا ضروری ہوتا ہے، اور اسی لیے مثنوی میں ہم نے مثنوی کو ڈیٹیل میں پڑھ لیا ہے۔ مثنوی وہ ہوتی ہے جس میں کوئی کہانی بیان کیا جائے، ٹھیک ہے۔ ایگزام میں یہ بھی پوچھتا ہے کہ کون سا ایسا صنف شاعری ہے جو داستان سے ملتا جلتا ہے، تو وہ مثنوی آتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپشن ڈی ہمارا بالکل صحیح ہوگا۔ ہر شعر کے مصرعے میں ہم قافیہ پایا جاتا ہے مثنوی کے۔ اگلا ہے مثنوی 14 نمبر، مثنوی سیف الملوک بدیع الجمال کس نے لکھی ہے؟ سیف الملوک اور بدیع الجمال کس نے لکھی ہے؟ تو یہ لکھا ہے غواصی نے، ٹھیک ہے۔ کس نے لکھا ہے؟ سیف الملوک اور بدیع الجمال غواصی نے لکھا ہے۔ اگلا ہے ان میں غواصی کی مثنوی کون سی ہے؟ تو غواصی کی اس میں مثنوی جو ہے وہ طوطی نامہ ہے۔ سیف الملوک اور بدیع الجمال بھی غواصی نے لکھا ہے، اور غواصی کی ایک طوطی نامہ بھی غواصی کی ہی ہے۔ اگلا دیکھتے ہیں، کس مثنوی کا کردار بد منیر ہے؟ کس مثنوی کا کردار بد منیر ہے؟ تو بد منیر کا جو کردار ہے وہ سحر البیان کا ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپشن بی ہمارا صحیح ہوگا۔ اگلا ہے ماہ رخ کس مثنوی کا کردار ہے؟ تو ماہ رخ جو ہے وہ سحر البیان کا ہی کردار ہے، ٹھیک ہے۔ بد منیر کس کا کردار ہے؟ سحر البیان کا ہے، اور سحر البیان میں ہی ماہ رخ بھی ہے، ٹھیک ہے۔ اگلا دیکھتے ہیں، مشہور مثنوی نگار میر حسن کے والد کون تھے؟ تو مشہور مثنوی نگار جو تھے میر حسن، ان کے جو والد تھے وہ تھے میر ضاحک، ٹھیک ہے۔ میر ضاحک جو تھے وہ میر حسن کے والد تھے۔ اگلا ہے تاج الملک، تاج الملک کس مثنوی کا کردار ہے؟ تو تاج الملک جو تھے کس مثنوی میں تھے؟ یہ گلزار نسیم میں تھے، ٹھیک ہے۔ گلزار نسیم میں تاج الملک نام کی کردار تھا۔ اگلا ہے بھاگمتی، بھاگمتی کس مثنوی کا کردار ہے؟ تو جو بھاگمتی ہے وہ قطب مشتری میں لکھی ہوئی ایک کردار ہے بھاگمتی۔ اس کے بعد آتا ہے فیروز بخت، فیروز بخت کس مثنوی کا کردار ہے؟ اور یہ ایگزام میں کئی بار پوچھا ہوا کوشچن ہے۔ فیروز بخت جو ہے وہ لذت عشق کا کردار ہے، فیروز بخت۔ لال پری کس مثنوی کا کردار ہے؟ تو لال پری جو کردار ہے وہ کس کا ہے؟ دریائے عشق کا۔ لال پری کس میں پائی جاتی ہے؟ دریائے عشق میں، ٹھیک ہے۔ اختر کس مثنوی کا کردار ہے؟ اختر جو ہے وہ ترائش عشق کا ہے، ٹھیک ہے، ترانہ عشق کا اختر ہے۔ اگلا دیکھتے ہیں، سراج اورنگ آبادی، سراج اورنگ آبادی کی مثنوی کون سی ہے؟ تو سراج اورنگ آبادی کی جو مثنوی ہے وہ ہے بوستاں خیال، آپشن بی ہمارا بوستاں خیال ہے سراج اورنگ آبادی کا۔ اس کے بعد آگے ہم دیکھتے ہیں بحر محبت، بحر محبت کس کی مثنوی ہے؟ ٹھیک ہے، تو بحر محبت جو ہے وہ مصحفی کی مثنوی ہے۔ ان میں داغ دہلوی کی مثنوی کون سی ہے؟ تو داغ دہلوی کی جو ہے وہ فریاد داغ، فریاد داغ، یادگار داغ، گلزار داغ، ٹھیک ہے۔ فریاد داغ جو ہے گلزار داغ نہیں ہے، فریاد داغ ہے۔ آفتاب داغ اور انشاء داغ بھی نہیں ہے، آفتاب داغ جو ہے وہ داغ دہلوی کی ہے، ٹھیک ہے۔ اگلا دیکھتے ہیں، شاہ برہان الدین جانم نے کون سی مثنوی لکھی ہے؟ تو شاہ برہان الدین جانم نے جو مثنوی لکھی ہے وہ ہے ارشاد نامہ۔ شاہ برہان الدین جانم نے ارشاد نامہ ایک مثنوی لکھی ہے۔ ان میں شاہ میرا جی کی مثنوی کون سی ہے؟ تو شاہ میرا جی کی مثنوی خوش نامہ، جنگ نامہ، خبر نامہ یا وفات نامہ، ان چاروں میں جو ہے خوش نامہ وہ شاہ میرا جی کی مثنوی ہے۔ اس کے بعد آتا ہے محمود بحری کی مثنوی کون سی ہے؟ تو محمود بحری کی مثنوی کون سا ہے؟ شکار نامہ، پنچھی نامہ، فتح نامہ یا جنگ نامہ۔ تو ان میں جو ہے وہ جنگ نامہ جو ہے وہ محمود بحری کی کتاب ہے۔ اگلا ہے اور آخری سوال آج کا، ان میں خواجہ بندہ نواز گیسو دراز کی مثنوی کون سی ہے؟
تو خواجہ بندہ نواز گیسو دراز کی جو مثنوی ہے وہ درد نامہ، معراج نامہ، شکار نامہ یا شریعت نامہ؟ تو خواجہ بندہ نواز گیسو دراز کی مثنوی شکار نامہ ہے، ٹھیک ہے۔ تو آج کا ہمارا یہیں پہ ہے، ہم نے مثنوی سے کچھ امپورٹنٹ کوشچن بھی کر لیے ہیں، اور اب ملیں گے ہم اگلے کلاس میں مرثیہ کے ساتھ۔ تو چلتے ہیں اور ملتے ہیں اگلے کلاس میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔ آپ ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریے۔